अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज से प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू के साथ मैं हूं मोहम्मद आतिफ। पाकिस्तान के शहर कराची की सबसे बड़ी सियासी जमात MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन को आज तिब्बी मुआयने के बाद अस्पताल से थाने मुंतकिल कर दिया गया है, जहां अब उनसे तफ्तीश की जाएगी, जबकि कराची समेत पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में MQM के कारकुनों के मुजाहरे जारी हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब की गिरफ्तारी कराची के हालात और पाकिस्तान की सियासत में आने वाले दिनों में क्या असरात पड़ सकते हैं, क्या रुख इख्तियार करेगी पाकिस्तान की सियासत, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद होंगे पाकिस्तान और UK से हमारे मेहमान। टेलीफोन पर हमारे साथ हैं मारूफ सहाफ़ी और कालम निगार नज़ीर लगारी साहब। लंदन से स्काइप पर हमारे साथ होंगे मारूफ वकील बैरिस्टर सलीम कुरैशी साहब, और लंदन ही से फ़ोन पर हमारे साथ होंगे ARY लंदन के रिपोर्टर अहमद अली सैयद साहब। आप सबकी इजाज़त से सबसे पहले मैं अहमद अली सैयद साहब से सवाल करना चाहूँगा। अहमद अली सैयद साहब, पहले तो हमें मौजूदा सूरत हाल से आगाह कीजिए। हम जानते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को अस्पताल से अब पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया गया है। मुझे अभी पता चला है स्टूडियो से कि अहमद अली सैयद अभी हमारे साथ नहीं है। जावेद नज़ीर लगारी साहब के पास चलते हैं। नज़ीर लगारी साहब, हमने देखा कि कराची में जो कुछ हुआ उससे एक चीज़ तो पता चल गई कि दिस वाज अनएक्सेप्टेबल टू MQM वर्कर्स मेंबर्स। जिस तरह से कराची को बंद किया गया, 2 दिन मुकम्मल बंदिश रही, उसके बाद ज़िंदगी कुछ नॉर्मल होना शुरू हो गई है। आपको क्या लग रहा है कि ये केस जिस तरह चलेगा आगे चलकर कराची पर इसके क्या असरात होंगे? देखिए, असरात तो जाहिर है दूररस होंगे और गंभीर होंगे और बहुत पेचीदा सूरत हाल है। और क्योंकि यहाँ पर एक नाराजगी का एक उन्सर मौजूद रहा है और माजी में भी MQM से जब कोई इस तरह की सूरत हाल हुई है तो MQM का रिएक्शन बहुत तेज, बहुत ही ज़ूद असर और बहुत ही हमागीर और बहुत ही फैला हुआ होता था। और पिछले 90 के डिकेड में और 2000 के डिकेड में जो है पहले अशरे में ज़्यादा चीज़ें होती थी और बहुत ज़्यादा रिएक्शन जो है वो बड़ा कहीं कहीं मुतशद्दिदाना भी हो जाता था। इस बार जो रिएक्शन था, अगरचे गुस्सा भी था, नाराज़गी भी थी और सारा कुछ था, लेकिन कहीं भी इस तरह से तशद्दुद का उन्सर, अगरचे 1 दर्जन भर गाड़ियाँ जली हैं लेकिन इस पर जानी नुकसान कोई नहीं हुआ। और इसके अलावा जो है वो खौफ तो लोगों को रहा है, लेकिन ऐसी कोई सूरत हाल नहीं रही है जिसके नतीजे में ये कहा जाए कि जी MQM ने इस पर बड़े रिएक्शन किया और लोगों में जो है वो खौफ हिरास के बाद कोई खुदा ना खास्ता कोई किलिंग का सिलसिला शुरू हो गया। ऐसी कोई सूरत हाल नहीं हुई है और ये एक बहुत ही खुशाइन बात है। और असल में MQM के अंदर एक रुझान आया है बालिग नजरी का, और सोच में जो है वो वसअत भी आई है और रियलिटीज को देखने और समझने का भी एक रुझान आया है। और लेकिन बहुत ही पेचीदा सूरत हाल है, बहुत ही गंभीर सूरत हाल है और MQM के लिए बहुत ही तकलीफ सूरत हाल है। और यकीनन ऐसी सूरत हाल में आप बहुत ज़्यादा प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि अगर कल कोई और हालात होते हैं तो क्या सूरत हाल रहेगी शहर की या मुख्तलिफ शहरों की। तो ये तो है कि MQM के लिए ये क्योंकि वो नारा भी उनका रहा है ना कि हम नहीं, हमारे बाद अल्ताफ, तो वो ये कहते रहे हैं। पहले भी उनकी मंजिल से ज़्यादा लीडरशिप पर उनका भरोसा रहा है और उनकी जो है वो हर चीज़ से ज़्यादा अहमियत जो है वो उस तंजीम में और जमात में क़यादत की रही है और अल्ताफ़ हुसैन की रही है। मरकज़ी निगाह तमाम पार्टी की और तमाम पार्टी रैंक्स में जो कारकुन थे, जो लीडर थे, जो MPA, जो MNA, जो राब्ता कमेटी का, सबका जो मरकज़ी निगाह थी वो अल्ताफ़ हुसैन की शख्सियत थी। नज़ीर लगारी साहब, हम इस पर भी बात करेंगे। जो शख्सियात पर मबनी सियासत है, यानी पार्टीज भी सिर्फ और सिर्फ शख्सियात के गिर्द घूमती हैं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले हम चलते हैं लंदन, जहां पर अहमद अली सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ARY के साथ मुंसलिक हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। अहमद अली सैयद साहब, हम जानते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को अब अस्पताल से पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया गया है। अब हमें यहाँ इस वक्त तक की जो भी अपडेट्स हैं पहले तो वो बताइए, अब क्या सूरत हाल है? जी, थैंक यू वेरी मच। आपने मुझे ये मौका दिया है बात करने का। इस वक्त हम लंदन के
सदक पुलिस स्टेशन के बाहर मौजूद हैं आज सुबह से। चूँकि हॉस्पिटल से जब MQM के कायद अल्ताफ हुसैन को यहाँ पे लेके आए थे, तमाम मीडिया के मरकज़ नगाह ये जगह बन गई थी, तो तब से हम तमाम लोग यहाँ पे मौजूद हैं। और आखिरी खबरें आने तक अल्ताफ हुसैन के वकला अंदर गए हैं और डिस्क्लोजर का एक अमल है वो इस वक्त जारी है, और उनके वकला को उन पे जितने भी इल्ज़ामात हैं मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में वो तमाम उन्हें पुलिस ने बता दिए हैं। तो क्या चार्जशीट आज या कल तक चार्जशीट दिए जाने का इम्कान है? जी बिल्कुल, इसीलिए हम सारे लोग इस वक्त तक बैठे हुए हैं यहाँ पे कि किसी भी वक्त या तो उन्हें बेल पे छोड़ दिया जाएगा, और ये भी मुमकिन है कि उन्हें चार्ज कर दिया जाए, और ये भी मुमकिन है कि उन्हें चार्ज करने के बाद फिर भी उन्हें बेल दी जाए। मगर इस सब के इन चीज़ों के इंतजार में सारे लोग, बल्कि MQM के भी यहाँ पे राब्ता कमेटी के पाकिस्तान से भी कई अहमद साहब, क्या इतनी रात गए बेल हो सकती है? जी बिल्कुल बेल हो सकती है, जिसके इंतजार में जैसे मैंने बताया कि MQM के भी कई लोग यहाँ पे पाकिस्तान से भी आए हुए हैं या लंदन से भी हैं, वो लोग यहाँ पे मौजूद हैं और इसी इंतजार में है कि किसी लम्हे क्या फैसला होता है। ये भी हो सकता है चूंकि उनकी तबीयत काफ़ी दिनों से ख़राब रही है, तो ये भी मुमकिन हो सकता है कि उन्हें किसी वक्त यहाँ से तबीयत की खराबी के बाद फिर दोबारा हॉस्पिटल, वेलिंगटन हॉस्पिटल चूँकि करीब है, दोबारा उन्हें वहाँ पे लेके जाया जाए। मगर हम इंतज़ार में हैं इस चीज़ के। मगर उन पे जो इल्ज़ामात हैं वो बहुत ही सख्त इल्ज़ामात हैं, क्योंकि 6 लाख पाउंड कम अज़ कम उनसे जो मनी उनके मुख्तलिफ घरों से बरामद हुई है वो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़मरे में आती है, और जिसकी सज़ा जो है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे एंटी टेररिज्म लॉ के तहत उसकी दी जाती है। तो इस वक्त यहाँ के चूँकि हुकूमत हमने कई दफ़ा यहाँ पे बरतानवी हुकाम, इवन जो होम सेक्रेटरी हैं थेरेसा में, उनसे भी जब इस बारे में क्वेश्चन किया गया तो उन्होंने ये बताया कि मेट्रोपॉलिटन पुलिस या वो उस पर हुकूमत का कोई दबाव नहीं हो, कोई प्रेशर नहीं होता, और ये इंडिपेंडेंट एक इदारा है जो अपनी तमाम वो इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं, और उनके इन्वेस्टिगेशन जो होगी उसे ऑनर किया जाएगा। ये यहाँ के हमारे हाई कमिश्नर जो पाकिस्तान में, उन्होंने भी और थेरेसा मे ने भी कई दफ़ा हमारे सवालों के जवाब में ये कहा है। अहमद साहब, ये फरमाइए कि अल्ताफ हुसैन साहब की जो लीगल टीम है उसकी पाकिस्तानी हाई कमीशन के साथ कोई मुलाकात हुई है? क्योंकि बज़ाहिर पाकिस्तानी हाई कमीशन ने अपनी सर्विसेज ऑफर की हैं। जी पाकिस्तान हाई कमीशन के साथ उनकी मुलाकात हुई नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के जो इस वक्त एक्टिंग हाई कमिश्नर हैं उनकी मुलाकात सिर्फ हॉस्पिटल में कल 20 मिनट तक अल्ताफ हुसैन के साथ हुई थी। मगर पाकिस्तान की हुकूमत ने, मुझे ये लगता है कि वो कराची का इतना ज़्यादा प्रेशर है हुकूमत पे, उस वजह से इस तरह के उन्होंने ये एक गुडविल जेस्चर के लिए इन्हें कहा है। चूँकि MQM वो उन्होंने कहा कि हर किस्म की इन्हें इमदाद दी जाए, लीगल या उनको माली इमदाद, मगर चूँकि MQM एक बड़ा देखा जाए तो एक बेहतर इदारा है, उनके पास इतने फंड्स की कमी भी नहीं है, तो अखलाकी मदद कर सकते हैं जो कि वो कर रहे हैं। मेरा ख्याल है इसके अलावा उन्हें ना कोई मदद चाहिए होगी, क्योंकि लीगल उनकी अपनी यहाँ पे एक फॉर्म बहुत बड़ी उन्होंने हायर की हुई है बड़े शुरू से अपने केसेस को देखने के लिए। तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान हाई कमीशन इस सिलसिले में कोई उनकी मदद कर सकेगा या करने की पोजीशन में होगा। और अहमद साहब, इस बात के क्या इम्कानात हैं कि कोई फैसला आज शाम ही आ सकता है? क्योंकि यूके में इस वक्त तकरीबन अब शाम के 7:40 होने वाले हैं, तो क्या ये तवक्को है कि आज शाम तक ही कोई फैसला आएगा? बिल्कुल जी, हम सब इसी इंतजार में बैठे हैं कि हो सकता है कि किसी वक्त भी ये फैसला आ जाए। जैसे मैंने पहले बताया था कि तीनों चीज़ें मुमकिन हैं, उन्हें बेल भी हो सकती है, उन्हें चार्ज भी किया जा सकता है, और चार्ज करके भी उन्हें पुलिस स्टेशन में रखा जा सकता है, और ये भी हो सकता है कि उन्हें चार्ज करके भी बेल पे भेज दिया जाए, और फिर उन्हें फिर दोबारा किसी वक्त आने का कह दिया जाए। ये भी मुमकिन है, तीनों चीज़ें मुमकिन हो सकती हैं। अहमद अली सैयद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, हमारे साथ प्रोग्राम में बैरिस्टर सलीम कुरैशी साहब भी शामिल हैं। बैरिस्टर साहब, आपकी तरफ आते हैं। जैसे अभी आपने भी अहमद अली सैयद साहब की ज़बानी सुना कि इस वक्त क्या सूरत हाल है, पहले तो ये फरमाइए कि मनी लॉन्ड्रिंग का केस, बज़ाहिर अभी तो यही पता चल रहा है कि जो बुनियादी या बड़ा केस है वो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। इस कानून के तहत या इस केस के अंडर अगर किसी को अरेस्ट करती है पुलिस,
تو اس کے ساتھ کس قسم کا برتاؤ ہوتا ہے؟ کیا اس کو فوراً بیل دی جا سکتی ہے اگر ایک سسپیکٹ کے گھر سے تقریباً جیسے ابھی احمد صاحب نے فرمایا کہ 6 لاکھ پاؤنڈ کے قریب رقم برآمد ہوئی، کچھ فگرز یہ بھی ہیں کہ 4 لاکھ سے تھوڑی زیادہ ہے جو کہ ملا کے ان کے گھر اور آفس سے ریکور کی گئی تھی، قانون کیا کہتا ہے؟ عاطف صاحب، منی لانڈرنگ کا کیس بہت ہی سیریس کیس ہے یہ۔ اس میں پولیس نے صرف شک کی بنا پہ انہیں پکڑا ہے اور انہیں کافی مواد ملا ہے شک کرنے کا، کیونکہ پیسے کیش میں وہاں پہ پرمیسز سے ملے ہیں۔ لیکن اس آفینس میں، منی لانڈرنگ میں، برڈن آف پروف ایکیوز پہ جاتا ہے۔ پولیس نہیں پروو کرے گی کہ بھئی یہ پیسہ جو ہے پروسیڈز آف کرائم ہے، بلکہ اس کو ثابت کرنا پڑے گا، ایکیوز کو ثابت کرنا پڑے گا کہ یہ پروسیڈ آف کرائم نہیں ہے، یہ جینیون منی ہے، یہ پیسہ میرا ہے یا اچھے سورس سے آیا ہے۔ اگر یہ ثابت کر دیں تو وہ فری ہو جائیں گے۔ وہ تو وہ جو ایک ٹیکس چوری کا الزام ہے اس کے بعد اس کو کیسے پروسیڈ کیا جائے گا پھر؟ سب سے بڑا تو منی لانڈرنگ کا کیس ہے۔ چوری کا کیس اتنا سیریس نہیں ہے جتنا کہ منی لانڈرنگ کا ہوتا ہے۔ منی لانڈرنگ میں 14 ایئرس کی سینٹنس ہے، اور اگر پبلک فگر سے یہ چیز کمٹ ہوتی ہے تو اس کو ایگزمپلری سزا بھی دے سکتے ہیں جو 14 ایئرس سے زیادہ ہوگی۔ وہ تو فی الوقت تو منی لانڈرنگ کا کیس بڑا ان کے اوپر ہے۔ اس کے لیے میری سمجھ میں نہیں آتا کہ پاکستان میں جو ریئیکشن ہوا ہے اس کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی مجھے، کیونکہ ابھی تک انہوں نے چارج بھی نہیں کیا، انویسٹیگیشن ہے۔ پاکستان کے ریئیکشن پہ تو ہم بات کریں گے قریشی صاحب، اور ہم نے ویسے اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتا دیں کہ ہم نے آج اپنے اسٹوڈیو میں دعوت بھی دی تھی ایم کیو ایم نارتھ امریکہ کے رہنما عباد رحمان کو، لیکن انہوں نے پروگرام سے کچھ ہی دیر پہلے ہمیں بتایا کہ وہ اپنی کچھ مصروفیات کی وجہ سے شہر سے باہر چلے گئے ہیں، اس لیے ایم کیو ایم کی ریپرزنٹیشن موجود نہیں ہے ہمارے پروگرام میں، لیکن ہم اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نے کوشش کی تھی۔ قریشی صاحب، میں لغاری صاحب کی طرف واپس جاتا ہوں۔ نذیر لغاری صاحب، اب سندھ میں جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے اور جیسے بظاہر لگ رہا ہے کہ یہ کیس اتنا سٹرونگ ہے، تجزیہ کار بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کیس بہت سٹرونگ ہے کہ الطاف حسین صاحب کے لیے اس کیس سے نکلنا اتنا آسان نہیں ہوگا، لیکن ہی از ناٹ گلٹی انٹل پروون۔ ایم کیو ایم کے اتحادی جماعتیں سندھ میں پی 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 ایم کیو ایم کی اتحادی ہے اور مرکز میں پی ایم ایل این حکمرانی کر رہی ہے، یہ جماعتیں کیا سوچ رہی ہیں؟ کیونکہ ایم کیو ایم میں دھڑا بندیوں کی بات چیت تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، مستقبل کیا ہے؟ دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ کیس کی نوعیت بہت سنجیدہ ہے۔ ہمیں یاد آتا ہے جب بینک آف انگلینڈ نے کارروائی کی تھی بی سی سی آئی کے خلاف، تو پھر بی سی سی آئی کہیں اب تک کہیں نہیں جم سکا تھا، کہیں رہ نہیں سکا تھا، اور جس طرح سے آغا حسن عابدی کا پورا ایک بینکنگ کا کیریئر ختم ہوا، اور ان کی پوری بینک جو ہے جو دنیا میں اتنی بڑی چمک رہی تھی، اور یعنی بی سی سی آئی فاؤنڈیشن کو کارٹر کو انہوں نے ہائر کر لیا تھا بی سی سی آئی فاؤنڈیشن کے لیے، تو بینک آف انگلینڈ نے ان تمام چیزوں کو ایک طرف کر کے پورے کے پورے بی سی سی آئی کو بٹھا دیا، اور پورے کے پورا جو آغا حسن عابدی ہیں ان کو وہ کہیں بھی نہیں رہے، اور ان کی جتنے بھی ان کے قریبی لوگ تھے وہ بھی نہیں رہے ہیں۔ تو یعنی جو کیس ہے منی لانڈرنگ وہ تو اتنا سیریس ہے، اتنا سنجیدہ ہے۔ ایم کیو ایم کی فورس لندن میں کتنی ہے، کیا کر سکتی ہے، اس کا مجھے اندازہ نہیں ہے، لیکن ایم کیو ایم کا جو کراچی یا حیدرآباد یا دیگر شہروں میں اثر ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ وہاں پر کوئی اور شخص ایم کیو ایم سے وابستہ کوئی بھی لیڈر ہو، اگر کسی مشکل میں ہوتا ہے، کسی دوسری صورت میں حالت ہو، تو اتنا سیریس معاملہ سیریس ہوتا، لیکن اتنا سیریس نہ ہوتا۔ لیکن دیکھیں، چیئرمین کا قتل ہو گیا، اور تمام پوری کابینہ کے اہم لوگ تھے وہ سارے کے سارے مرڈر ہو گئے، لوگوں کا قتل ہو گیا، لیکن کوئی اثرات نہیں پڑے۔ لیکن الطاف حسین جو ہے وہ ایم کیو ایم کے سامنے مرکزی شخصیت ہیں، یعنی ایم کیو ایم کے بغیر الطاف حسین کے بغیر ایم کیو ایم کا تصور ہی نہیں ہے۔ ایم کیو ایم کا کوئی آدمی، کوئی کارکن، کوئی وابستہ، کوئی شخص یہ نہیں کہتا ہے کہ وہ ایم کیو ایم کا الطاف حسین کے بغیر تصور کر سکتا ہے، تو یہ ان میں ہے ہی نہیں ہے۔ اور پوری ایک پارٹی جو ہے ذات کے اوپر موجود ہے، اور ذات کی پورے
احاطے کے اندر ہے, اس سے باہر نہیں ہے. تو ایسی پارٹی کے جو اثرات ہوتے ہیں یا جو رد عمل ہوتا ہے وہ اسی نوعیت کا ہوتا ہے. اور مجھے یہ نہیں سمجھ میں آئے گا کہ یا کوئی اور آدمی بھی اس کو ریئلائز نہیں کر سکے گا کہ پاکستان میں نہ تو چارج فریم ہوا ہے, پاکستان نہ تو انویسٹیگیشن ہوئی ہے, نہ تو پاکستان میں پروسیکیوشن ہو رہی ہے, نہ تو پاکستان میں ٹرائل ہو رہا ہے, نہ تو پاکستان میں ججمنٹ آنی ہے, لیکن اس کا جو اثرات ہیں وہ یقیناً پاکستان پر ہی مرتب ہوں گے. اور اس جو بھی فیصلہ ہو, عدالت وہاں جو بھی فیصلہ کرے اور پروسیکیوشن جس طرح سے بھی ٹرائل کرے اور انویسٹیگیشن جو بھی اپنے ثبوت جمع کرے, جو بھی چیزیں جمع کرے, اس کے اثرات پاکستان میں مرتب ہوں گے. اگر بیل ہوتی ہے تو شاید ایک ریلیکسیشن کا فیز چلا جائے گا اور کارکن شاید گھروں کو واپس بھی چلے جائیں, نارمل لائف بھی شروع ہو جائے. اور اگر چارج فریم ہوتا ہے اور اگر بیل نہیں دی جاتی ہے تو اس کے ایک دوسرے اثرات ہوں گے. اور ہماری خواہش ہے سب کی کہ اس میں کوئی تشدد کا عنصر نہ آئے. بظاہر اس وقت تک کی صورتحال کے مطابق ایم کیو ایم نے تشدد سے اپنے آپ کو دور رکھا ہے اور وہ زیادہ اور پھر جی بہت منظم طریقے سے اور بہت پیسفل پروٹیسٹ رہا ہے یہ, اگر دیکھا جائے اس کو ایک اوور آل سینیریو میں. قریشی صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر الطاف حسین صاحب کو بیل مل جاتی ہے اور اب پاکستانی حکومت ان کو نائکاپ اور پاسپورٹ بھی دینے کے لیے رضامندی کا اظہار کر چکی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جلدی ان کو پاسپورٹ مل جائے گا, کیا الطاف حسین صاحب کے لیے ممکن ہوگا کہ وہ برطانیہ سے نکل کے پاکستان آ سکیں اپنی بیل پر؟ نہیں, بہت مشکل ہوگا. ایک تو یہ ہے کہ بیل انہیں امید ہے کہ انہیں بیل مل جائے گی کیونکہ پبلک فگر ہیں, یہاں پہ ہیں, کافی عرصے سے ہیں, لیکن ان کا یہاں سے پاکستان جانا ممکن نہیں ہوگا, کسی صورت ممکن نہیں ہوگا. مطلب اگر وہ اس کے لیے کوئی گارنٹی دے دیتے ہیں جیسے بیل کے اگینسٹ گارنٹیز دی جاتی ہیں تب بھی ممکن نہیں ہوگا؟ اس کیس میں بہت مشکل ہے, اس وجہ سے کہ بہت سیریس کیس ہے. بیل کی کنڈیشنز کیا ہوں گی بیرسٹر صاحب؟ بیل کی کنڈیشنز میں ایک تو ظاہر ہے کہ پیسہ اتنا ملا ہے تو بیل کے لیے بھی جو سیکیورٹی ہوگی, کیش سیکیورٹی یا جو بھی سیکیورٹی ہوگی وہ بہت ہائی ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی لوگوں کی پرسنل گارنٹی بھی اس پہ شامل ہوگی. اور تیسری بات یہ ہے کہ بیل کی کنڈیشنز میں کرفیو بھی لگا سکتے ہیں کہ اچھا, وہ یعنی ان کے گھر سے نکلنے پہ پابندی لگائی جا سکتی ہے. پابندی لگائی جا سکتی ہے. اور یہ تمام چیزیں بیل, مجھے امید ہے کہ انہیں بیل مل جائے گی. کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ان پہ ٹریکر لگا دیا جائے؟ ہاں یہ ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ وہ نہیں لگائیں گے کیونکہ بیل کی کنڈیشنز اگر پوری ہو جائیں, وہ اچھی خاصی کنڈیشن لگائیں گے تو پھر وہ اور مزید ٹریکٹر وغیرہ لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی انہیں. بیرسٹر سلیم قریشی صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین اب پروگرام کے اگلے ٹاپک کی جانب بڑھتے ہیں. آج ہی فیصلہ آیا ہے پاکستان میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی نے پاکستان کے سب سے بڑے نجی چینل جیو نیوز کے لائسنس کو 15 دن کے لیے معطل کر دیا ہے, جس کے بعد آج جیو نیوز نے اپنی نشریات پاکستانی ویورز کے لیے بند کر دی ہیں. اس بارے میں بھی بات کرنی ہے اور اس بارے میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ نذیر لغاری صاحب بھی موجود ہیں جو کہ معروف کالمنسٹ ہیں, جرنلسٹ ہیں, جنگ گروپ سے ہی منسلک ہیں, اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں قمر عباس جعفری صاحب, وائس آف امریکہ کی ریڈیو سروس کے لیے بہت ہی معروف نام ہیں, پروگرامز ہوسٹ کرتے ہیں. اور جعفری صاحب آپ نے آج ہی انٹرویو بیسڈ رپورٹس بھی بنائی ہیں اس فیصلے پر. پہلے نذیر لغاری صاحب سے بات کرتے ہیں کیونکہ ان کا تعلق جنگ گروپ سے ہے. لغاری صاحب, یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے پیمرا کی طرف سے, ایک تو یہ کہ گزشتہ روز ہی عبوری چیئرمین نامزد کیا گیا اور آج ہی فیصلہ کر دیا گیا, کیا آپ کا کیا خیال ہے, کیا یہ فیصلہ بہت جلدی میں ہوا ہے؟ یقیناً یہ فیصلہ جو ہے وہ مجھے تو اس کی قانونی اور آئینی حیثیت پر بھی بات کرنی ہے, اس لیے کہ یہ ہمارا آئین جو ہے اس کا آرٹیکل 10 اس بات کی گارنٹی دیتا ہے کہ آپ ڈیو پروسیس آف لا کے بغیر کسی کو اس طرح انہارڈ کنڈم نہیں کر سکتے ہیں. اور انہوں نے پہلے تو منسٹری آف ڈیفینس نے ایک چارج جو ہے وہ ایک چارج شیٹ بھیجی اور اپنی شکایت بھیجی پیمرا کو, اور پیمرا اور اتنی سیریس چارجز ہیں کہ جی مطلب غداری کی بات کی گئی ہے اور آپ پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں اس کی بات کی گئی ہے,
اور یہ اور منسٹری کا جو اپنا چارج تھا وہ بھی لگایا گیا، اور اس کے بعد اس پر کبھی بھی ہیئرنگ نہیں ہوئی ہے، کبھی جیو سے کسی کو بلایا نہیں گیا ہے، کسی کی بات سنی نہیں گئی ہے۔ اچانک ایک دن چیئرمین کا قائم مقام کا تقرر ہوتا ہے، اور اس کے بعد پہلے غیر سرکاری ارکان جو ہے یک طرفہ فیصلے کرتے رہے تھے، اب پھر جب چیئرمین کا تقرر ہوا ہے تو پھر یک طرفہ فیصلہ ہو گیا اور جیو کو نہ سنا گیا، اور کہیں بھی کوئی بھی کسی قسم کی صفائی کا موقع نہیں دیا گیا، اپنا معاملہ پیش کرنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ اور یہ جو تھا، یہ ہمارے آئین کے آرٹیکل 10 کی جو روح ہے کہ آپ جو ہے ڈیو پروسیس آف لا کے بغیر آپ کسی کو کنڈم نہیں کر سکتے، تو جیو پر تو تلوار مار دی گئی ہے اور اس کو یہ صفائی کا موقع دیے بغیر ماری گئی ہے، تو یہ تو ایک غیر آئینی غیر قانونی اقدام ہے۔ جعفری صاحب، فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 15 دن کے لیے لائسنس منسوخ کیا جائے گا اور 1 کروڑ روپے کا جرمانہ بھی کیا گیا ہے، جبکہ ادارے کے فگرز کے مطابق ادارے کو تقریباً 2 ارب روپے کا نقصان آلریڈی ہو چکا ہے۔ آپ کے خیال میں ایسی صورت میں، ایک ایسی مارکیٹ میں جہاں پر صحافیوں کو ویسے ہی بہت زیادہ دشواریوں کا اور خطرات کا سامنا ہے، ایک ایسا فیصلہ آ جانا، وہ بھی ایک ریگولیٹری اتھارٹی کی طرف سے، بغیر جو ایکیوزنٹ ہے اس کو سنے بغیر ہی یہ فیصلہ دے دیا جانا، یہ پاکستانی صحافت اور جو میڈیا کی آزادی ہے اس پر اس کی کیا ریفلیکشن ہے؟ عاطف صاحب، وہ یہ بات بالکل درست ہے کہ اس کے بڑے شدید اثرات ہوں گے۔ پاکستان میں آزادی صحافت کی ایک بڑی طویل تاریخ ہے، بڑی طویل جد و جہد ہوئی ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں تو خود بھی 70s میں اس سے وابستہ رہا ہوں۔ یہ بہت شدید ضرب ہے آزادی صحافت کے اوپر، اور جیسا کہ لغاری صاحب نے کہا، یقیناً ڈیو پروسیس آف لا ہونا چاہیے تھا، اور جیو گروپ کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ وہ ڈیو پروسیس آف لا کے لیے عدالت عالیہ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ صحافت آزاد ہونی چاہیے، لیکن یہ ون وے ہائی وے نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ جب تک آپ سخت ایڈیٹوریل کنٹرول نہیں رکھیں گے، یک طرفہ طور پر کوئی کام کریں گے، اس میں یقیناً خرابیاں پیدا ہوں گی۔ جو کچھ ہوا اس دن، جس دن حامد میر صاحب پر حملہ ہوا تھا، اس کے بعد جس طرح سے ISI کی پبلسٹی کی گئی اور پھر اس کو انڈیا کے میڈیا نے اٹھایا، اس سے ظاہر ہے کہ ایک موقع فراہم ہو گیا آزادی صحافت پہ ایک ضرب لگانے کا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً زیادتی ہے، بالکل غلط ہوا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یک طرفہ طور پر اگر ہوا ہے تو بہت ہی غلط ہوا ہے، آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے، ڈیو پروسیس آف لا ہونا چاہیے۔ لیکن ساتھ ہی میں یہ ضرور کہوں گا کہ اسٹرکٹ ایڈیٹوریل کنٹرول بھی ہونا چاہیے، تاکہ صحافی یا کوئی میڈیا ہاؤس یا کوئی ٹیلی ویژن نیٹ ورک اپنی حدود سے تجاوز نہ کرے۔ نذیر لغاری صاحب، جیسے ایڈیٹوریل کنٹرول کی بات کی جا رہی ہے، اور آزاد صحافت سے تعلق رکھنے والے بہت سے تجزیہ کاروں نے یہ کہا ہے کہ وہ ایک ایڈیٹوریل غلطی تھی ادارے کی طرف سے، جس روز یہ 8 گھنٹے کی ٹرانسمیشن میں ایکیوز کیا گیا ISI کے سربراہ کو۔ آپ کے ادارے نے اس کے لیے معذرت بھی کی، لیکن اس کے باوجود آپ کے چینل پر بندش جاری رہی، کیبل آپریٹرز نے آپ کے چینل کو مختلف علاقوں میں دکھانا بند کر دیا، اور ادارے کا اس کی وجہ سے جو فائنینشل نقصان ہوا ہے وہ تو ہے ہی، لیکن ادارے کی ساکھ کو جو نقصان پہنچا ہے اس سارے عرصے میں، اس کے بارے میں آپ کا ادارہ آگے کیسے پلان کر رہا ہے کہ دوبارہ کبھی کوئی ایسی ایڈیٹوریل غلطی نہ ہو؟ اس پر تو ظاہر ہے جب بہت ٹھیک ہوں گے، نارمل ہوں گے، اور جب ہم مل کر بیٹھیں گے تو بہت سی چیزوں پر پہلے بہت زیادہ ہم نے بہت یہ جو ضابطۂ اخلاق ہے اور جو ہمارا ہمارا کنڈکٹ کیسا ہونا چاہیے، اس پر ہم نے طویل میٹنگز کی ہیں، کئی گھنٹوں کی بلکہ کئی دنوں کی میٹنگز کی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ جیو جو ہے وہ اس کا ٹریک ریکارڈ ایسا نہیں ہے کہ کبھی اس طرح سے غیر ذمہ داری کی گئی ہو۔ اس خاص خبر کے بارے میں جس طرح کے ماحول میں یہ خبر چلی، جو مائنڈ سیٹ اس وقت بنا، جس طرح سے جو حامد میر پر حملے کے بعد کے جو حالات تھے، جس طرح آپ شاید اس ماحول میں، اس انوائرمنٹ میں ہونے کی صورت کو اگر آپ اندازہ کر سکیں تو پھر شاید اس کا کوئی نہ کوئی جسٹیفیکیشن بھی ہو، لیکن ہم اس میں جسٹیفیکیشن بھی نہیں جاتے۔ ہم نے جو ہے
अपोलॉजी की और हमने कहा कि जी हमने गलती की है और हम उसकी माजरत कर रहे हैं, और हमने ये भी नहीं है कि कोई छुपा कर एक तहरीर भेज दी, हमने छापा है उसको और हमने नश्र किया है उसको कि हम कर रहे हैं। लेकिन देखिए ना, एक तरफ ये तो प्रोसीजर है, ये तो कानून है, जो भी कानून होगा उस पर अमल होगा। लेकिन ये कौन सा कानून है कि अभी ये पैमरा का फैसला तो आज आया है, यानी 6 जून को आया है, और अप्रैल से मई पूरा गुजर गया, अप्रैल से जो है हमारी नशरियात बंद हैं और हमें कहीं भी एक्सेस नहीं है, और पूरे पाकिस्तान में आप जियो पर एक्सेस नहीं कर सकते कि चंद ऐसे इलाकों में जहां कोई लोग डिश पर देख रहे हैं, लेकिन हमारा पूरे का पूरा जियो का अपना जो नेटवर्क है वो केबल का है, और केबल ऑपरेटर्स ने हमें बंद कर रखा है, कहीं रसाई नहीं दी जा रही है। और रियली जो वो कह रहे हैं कि नुकसान हुआ है जियो के, जो हमारी मार्केटिंग का शोबा कह रहा है कि इतना बड़ा नुकसान हुआ है, तो ये वाकई हुआ है और बोझ पड़ा है उसके ऊपर। आज सजा तो गैर कानूनी तौर पर पहले ही दे दी गई है, इतनी बड़ी सजा दे दी गई है कि 1 करोड़ के जुर्माना तो उसके सामने कुछ भी नहीं है, इसलिए कि आज के हिसाब से तो 1 अरब 90 करोड़ या 1 अरब 2 अरब के करीब तो नुकसान हो ही चुका है। फिर व्यूअर के से अलग कर दिया गया है, पिछले 45 दिन से जियो जो है अपने व्यूअर्स के पास नहीं जा रहा है, उसको एक्सेस नहीं है कि जियो का। अच्छा, जियो न्यूज पर ये स्टोरी चली, जियो कहानी पर क्या चला था, जियो एंटरटेनमेंट पर क्या चला था, हमारे जो स्पोर्ट्स चैनल उस पर क्या चला था, हमारा जो दूसरा चैनल है तेज पर उस पर क्या चला था, ये सारे के सारे चैनल बंद कर दिए गए हैं और सारे चैनल्स जो हैं वो ब्लैक आउट कर दिए गए हैं। तो ये तो सजा जो आज दी गई है, इस सजा के मुकाबले में तो वो सजा देखें ना जो 45 दिन की बंदिश है, और उसके बाद जो है वो जो अरबों का नुकसान हो चुका है वो तो पहले ही हो चुका है ना। जी हाँ, आप दुरुस्त कह रहे हैं। जाफी साहब, आप इस पे कमेंट करना चाहते हैं? मैं असल में कहना ये चाहता हूँ कि ये गलत हुआ है जो कुछ भी हुआ है, और ये एक आगाज़ है। मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान में सहाफ़त के लिए एक अरसे के बाद एक बहुत नाजुक वक्त आ रहा है, और इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि सारे फरीक, सारी पार्टीज़ मिलकर बैठकर इंतहाई समझदारी के साथ इस ख़तरे को दूर कर दें। अगर इस वक्त भी सहाफ़ी आपस में उलझे रहे, मीडिया हाउसेज आपस में लड़ते रहे, यही सूरत हाल रही, तो ये बंदिशें और ये सूरत हाल जो है मज़ीद बिगड़ती चली जाएगी। लेकिन इसमें एक और चीज़ जो देखने में आई वो ये थी कि जो दीगर मीडिया हाउसेस थे उन्होंने इसके खिलाफ एक लाइन ले ली। ये सरासर 2 इदारों का मामला था। एक तरफ एक निजी टेलीविज़न था, एक तरफ एक हुकूमती इदारा था, उन दोनों के दरमियान मामला था। पैमरा बीच में रेगुलेट करने के लिए मौजूद था, लेकिन हमने ये देखा कि जो तकसीम आई सहाफ़ियों के अंदर और सहाफ़ती इदारों के अंदर, उससे ज़्यादा नुकसान हो गया। बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, और उससे मज़ीद नुकसान होगा अगर इस वक्त पाकिस्तान के सहाफ़ियों ने इंतहाई समझदारी से मिल बैठ कर एक मुश्तरका और मुत्तहदा लाहे अमल इख्तियार नहीं किया, तो ये यूँ समझें कि ये आगाज़ है आज़ादी सहाफ़त पर ज़रबें लगाने का। इस वक्त इंतहाई समझदारी की ज़रूरत है ताकि हालात को मज़ीद बिगड़ने से बचाया जा सके। नज़ीर लगारी साहब, एक तरफ तो ये फैसला आ गया, आपके इदारे को ऑलरेडी इतना नुकसान हो चुका है, और आपके इदारे के तवस्सुत से ये रिपोर्ट किया गया है कि आपके इदारे ने वजारत दिफा और ISI पर 50 अरब रुपए हर जाने का दावा कर दिया है, जिसकी वजह यह है कि उससे आपकी जो साख मुतासिर हुई है और आपका जो नुकसान हुआ है। तो ऐसी सूरत में तो मामलात मज़ीद बिगड़ेंगे। नहीं, बिगड़ने की बात दूसरी है। मसला ये है कि सीरियस चार्ज, आप एक ग्रुप को जो पिछले 67 साल से यहाँ मौजूद है और जो सबसे बड़ा गैर सरकारी इदारा रहा है लोगों को इतला पहुंचाने का और खबर पहुंचाने का, जो लोगों को पिछले 67 साल से नामसाइद हालात में 4 मार्शल लॉ में और आमिराना हुकूमतों के दौर में भी अपने फराइज अदा करता रहा है, और जिसकी पूरी की पूरी एक हिस्ट्री है, उस इदारे को आप कहते हैं कि ये जो है उसको गद्दारी का इल्ज़ाम लगाते हैं, और उस इदारे को आप कहते हैं कि जनाब आपकी जो हुब्बुल वतनी है वो मशकूक है, और आप उसको कहते हैं कि आपका एक ट्रैक रिकॉर्ड है। लगारी साहब, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, मैं माजरत चाहता हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। जाफी साहब, आपका शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नाजरीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे। मोहम्मद आतिफ को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।